बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और नई इक़्तिसादी जंग जो है उसका आगाज़ हो गया है, यानी अमेरिका ईरान नई जंग का वो मरहला जिस पर मैंने ज़िक्र किया था 2 दिन पहले। मैंने एक व्लॉग में ये कहा था कि ये जंग अब जो है एक नए मरहले की तरफ या एक नए पॉइंट की तरफ चली गई है, और वो है इक़्तिसादी पाबंदियों का पॉइंट, यानी जिस पर डोनाल्ड ट्रंप जो है बार बार ये कह रहे थे। और अगर ये इतना ही बड़ा हल था तो ये तो जंग से पहले भी हो सकता था। क्यों इतने अमरीकी फ़ौजी जो हैं उनको मरवाया गया, उनके फ़ौजी अड्डे जो हैं मिडल ईस्ट के अंदर उनको तबाह कराया गया। आपके थॉड, पेट्रियाट, एरोज़ जो हैं वो क्यों नाकाम हुए, आपका आयरन डूम टूट गया, आपका वो तमाम गरूर और वो आपकी तमाम हंकार जिसको बोला जाता है आम लफ्ज़ों में तकब्बर जिसको कहा जाता है, वो आपने हरमज़ में डुबोने की क्या ज़रूरत थी। जराल्ड फोर्ड ज़ख्मी क्यों हुआ, अब्राहम लिंकन जो क्यों भाग गया, और क्यों जॉर्ज डब्ल्यू बुश की ज़रूरत पड़ी। यानी ये वो तमाम चीज़ें थी, अगर ये पहले कर ली जाती, अगर इतना ही ये इफ़ेक्टिव था इक़्तिसादी पाबंदी वाला मामला, तो 1979 से ये पाबंदियाँ आयद हैं, यानी 48 साल हो गए ईरान को इन पाबंदियों का सामना करते हुए। लेकिन इसके बावजूद अमेरिका मज़ीद है कि वो पाबंदियों के ज़रिए से ही, यानी जंग के बाद अब पाबंदियों के ज़रिए से ही ये जो इक़्तिसादी पाबंदियाँ हैं इसके ज़रिए से अपना टारगेट हासिल करेगा। ईरान को जो है वो दबाने में कामयाब होगा और ईरान अपने हरमुज़ खोल देगा, अपने एटमी सासे जो है इनके हवाले कर देगा, और अपने मिसाइल प्रोग्राम्स को 2000 किलोमीटर तक, यानी इसराइल से पीछे पीछे जो है जितने मिडल ईस्ट के ममालिक हैं उन तक जो है वो महदूद कर देगा। तो ये इनकी खाम ख्याली है। इस तरह की पाबंदियाँ जो हैं वो 79 से बर्दाश्त करते चले आ रहे हैं, और अब वो सीख गए हैं। अगर आप किसी को भी, किसी मखलूक को भी किसी जगह पर बंद कर दें, एक बंद कमरे में, बंद पिंजरे में रख दें, तो कुछ अरसे के बाद वो शुरू में शायद उसको परेशानी हो, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता जब उसकी नस्लें गुज़रती हैं तो फिर वो उसके आदी हो जाते हैं। तो ईरान के लोग इस पाबंदी के पहले से आदी हैं। अब ये जो आप स्कॉट बेसेंट ने जो कहा है, जो कि वज़ीर ख़ज़ाना है या सेक्रेटरी ख़ज़ाना है अमेरिका के, उन्होंने कहा कि उन्होंने चंद नए शोबे जो हैं उनको भी इसमें शामिल कर लिया है, और उन्होंने कहा कि जो मुल्क इसकी मदद करेंगे ईरान की उस तन्हाई को दूर करने के लिए, वह उसको जो है उसको भी पाबंदियों का निशाना बनाया जाएगा। जो नए 5 शोबे उन्होंने डिफ़ाइन किए हैं उसमें डिजिटल असासे हैं, यानी वही क्रिप्टो करेंसी जिसको हम आप ज़ुबान में कहते हैं, लेकिन अभी इसकी बहुत सारी इकसाम जो है ये आ गई हैं, और ये अब वाकई ही मुल्कों की एक ऐसी दौलत है जो कि डिजिटलाइजेशन के ज़रिए सिर्फ वायर्स के अंदर है। फिर उसके बाद उन्होंने कहा है कि उसकी टेक्नोलॉजी, सोना, हवाबाजी और जहाज़रानी, ये वो शोबे हैं जिसमें ईरान ने हर आने वाले दिन के साथ उसके साइंटिस्ट ने ज़रूर और ज़रूर जो है अमेरिका को हैरान किया है, बल्कि दुनिया को मैं ये कहूँगा हैरान किया है कि उन्होंने इन तमाम शोबों में सबको मात दी है। ईरान क्या इन पाबंदियों के बाद भी खड़ा रहेगा? तो इसका जवाब जो है वो आपको नज़र आता है। ईरानी जितने इस वक्त भी लोग हैं उन्होंने यही बात की, बाकर कालीबोफ ने और अब्बास अरागची ने, मसूद पज़ेश्कियान ने, कि ये पाबंदियाँ जो हैं ये अमेरिका के जो है कामयाबी का जो है वो वजह नहीं बन सकती, क्योंकि हम इन पाबंदियों के पहले से ही आदी हैं। पहले बहुत सारी फ़ौजी और इक़्तिसादी पाबंदियाँ उस पर थीं, अभी भी हैं, लेकिन उसके बावजूद ईरान के कुछ दोस्त ऐसे हैं जो उससे अपना तल्लक जो है वो बरकरार रखेंगे, तिजारती तल्लक बरकरार रहेगा, और ये इसके लिए जो है वो तैयार भी थे। अभी जो इस वक्त की सूरत हाल है उसमें मोहसिन रज़ाई ने भी ये कहा कि हम जो है रजिस्ट करेंगे, और ना सिर्फ रजिस्ट करेंगे बल्कि अब हम जो है जारहाना पॉलिसी अख्तियार करेंगे। फिर उनके जो वज़ीर दाखिला हैं उनका बयान बड़ा ही मैनी हेज़ है, और उन्होंने ये कहा कि अगर हमारे असासों पर, यानी पावर जनरेशन के प्लांट्स पर हमला होगा तो हम खत्ते में मौजूद अमेरिकी जितने भी हैं उस पर भी हमला करेंगे। और ये जो है ये चीज़ जो है एक नई जंग की सूरत इख्तियार करती चली जाएगी। इक़्तिसादी पाबंदियाँ गो ईरान को मज़ीद मुश्किल में लाएंगी, लेकिन ये उस नहज पर नहीं जाएगा कि वो आपको, आपके हवाले, आपके अपने एटमी सासे और अपना मिसाइल प्रोग्राम और अपनी आपने हरमज़ कर दे, क्योंकि वो जानता है कि उसने दुनिया को आपने हरमज़ के ज़रिए पकड़ रखा है। और जब अभी भी आज जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ 46 के करीब जहाज़ों को वार्निंग जारी कर उनको रोक दिया गया है कि वो आपने हरमज़ जो है वो अबूर नहीं कर सकते। इसका मतलब है कंट्रोल अमेरिका का
نہیں ہے۔ پیٹ ہیگسٹ جو مرضی کہتے رہیں، ان کا بھی ایک بیان سامنے آیا ہے کہ یہ جنگ بند نہیں ہوئی ہے اور ہم فوجی کارروائی کر سکتے ہیں۔ تو آپ فوجی کارروائی پہلے بھی کر رہے تھے، لیکن ایران کو دبانا اتنا آسان کام نہیں تھا، اور ایران نے یہ ثابت کیا کہ اس نے اپنے تمام پروکسی کے ذریعے بھی اس نے وہ جو ہے آپ کو تنگ کیا ہوا ہے۔ اس وقت بھی میں بات کر رہا ہوں لیبنان کی، میں بات کر رہا ہوں یمن کی، کہ اس کی جو پروکسیز ہیں ایران کی، وہ بھی ابھی تک جو ہیں آپ کے قابو میں نہیں آئی۔ تو ایران تو ایک بڑا ملک ہے، ایران ایک طاقت ہے، اور اس کو دو ملکوں کی ایسی حمایت حاصل ہے، جو سپر پاورز کی، جو امریکہ کو بھی اس خطے میں جو ہے تباہ کرنا چاہتی ہیں۔ ایک رشیا، دوسرا چین، اور انہی کے ساتھ اس کے اقتصادی روابط بھی ہیں۔ تو امریکی ایرانی جو قیادت ہے، اس کا یہ کہنا کہ اس کے دوست ممالک ایسے ہیں کہ اس کے ساتھ اقتصادی تعاون جو ہے وہ جاری رکھیں گے۔ صرف آپ نے حماس نہیں، ایران کو کیسپین کی طرف سے بھی، یعنی رشیا کی طرف سے بھی امداد جو ہے وہ ملتی رہے گی، اور نئے سے نیا ویپنز اور نیا سے نئے مدد جو ہے اس کو حاصل رہے گی، کیونکہ اس کے پاس ایک ایسی دولت تیل کی صورت میں موجود ہے جس کا استعمال کر کے وہ ابھی تک 48 سالوں میں کسی کے سامنے نہیں جھکا ہے، اور اب بھی نہیں جھکے گا۔ امریکہ کی یہ تمام کی تمام صورتحال جو ہے اس کے لیے ہر آنے والے دن کے ساتھ بوجھ بنتی چلی جائے گی۔ امریکہ کے اندر سے آوازیں آنا شروع ہو گئی ہیں کہ یہ جنگ جو ہے یہ امریکہ کے مفاد میں نہیں ہے۔ پیٹ ہیگسٹ جو مرضی کہیں کہ وہ جنگ جاری رکھیں گے اور جنگ بند نہیں ہوئی ہے اور ہم حملہ کر سکتے ہیں، ایران نے ہر موقع پر 28 فروری سے لے کر آج کے دن تک، یعنی آج 25 اگست تک جو ہے، اور ان تمام ماہ میں ایران نے کسی ایک موقع پر بھی سرنڈر نہیں کیا ہے۔ آپ اس پر عسکری جنگ آپ نے مسلط کر کے دیکھ لی، اب آپ اقتصادی جنگ اس پر مسلط کرنا چاہتے ہیں اور اس کے ذریعے اس کو ڈرانا چاہتے ہیں۔ تو ایران اس بات سے ڈرنے والا نہیں ہے، وہ اس کی ان ساری پابندیوں کا بہت پہلے سے ادراک کیے ہوئے تھا، اور اسی لیے اس نے اپنی تیاری اور اپنے عوام کے ذہنی شعور کو بھی اسی طرح سے بلٹ اپ کیا کہ انہیں ایک جنگ کی صحیح صورتحال میں رہنا ہے، اور کس طرح سے زندہ رہنا ہے یہ بھی اس نے بتا دیا۔ اب مسعود پشکیان سے جو مرضی ان کو بیان آ جائے، پاسداران انقلاب کی پالیسی جو ہے وہ دفاعی سے جارحانہ کی طرف منتقل ہو رہی ہے، اور یہ امریکہ کے لیے ایک اور بڑا خطرہ، امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے لیے ایک اور بڑا خطرہ ہوگا۔ اب کی اگر جنگ ہوئی تو ایران کو تو ان تمام کمزوریوں کا پتہ ہے جو امریکہ کے سسٹم میں، یعنی ڈیفینس سسٹم میں موجود ہیں۔ اس کو پتہ ہے کہ ان کے تھاڈ اور پیٹریاٹ جو ہیں وہ بیٹریز کہاں ہیں، اور ان کے جو اڈے ہیں کہاں پر ہٹ کیا جائے تو وہ اڈے جو ہیں وہ نکارہ ہو جائیں گے۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کو لے کر ایران اپنا کام کرتا رہے گا۔ یہ جنگ جو ہے یہ مسلط کی گئی تھی ایران پر، اب اس کو اقتصادی جنگ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن یاد رکھیے عسکری جنگ میں شکست کے بعد امریکہ اقتصادی جنگ کی طرف آیا ہے، اقتصادی جنگ میں شکست کے بعد عسکری جنگ کی طرف آیا تھا۔ اب آپ کو پتہ چلا کہ 79 سے جو اقتصادی پابندیاں تھیں اس کے بعد آپ نے عسکری جنگ لڑنے کا، یعنی فوجی جنگ لڑنے کا فیصلہ کیا تھا۔ اب فوجی جنگ میں ناکامی کے بعد اب دوبارہ اقتصادی جنگ کی طرف جا رہے ہیں۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، ایران ہر وہ کام کرے گا جو اس کے اپنے عوام کے مفاد میں ہوگا۔ وہ اپنی خود مختاری پر اور آبن ہرمز پر کوئی سمجھوتا کرنے والا نہیں ہے۔ پابندیاں آپ جتنی مرضی لگاتے رہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔